हाय गाइस, कैसे हैं आप। दोस्तों, साहिर लुधियानवी साहब फरमाते हैं कि भाई मेरे जो सरकश तराने और गीत सुन के लोग ये समझते हैं कि शायद जो मुझे जो है ना मोहब्बत के किस्से कहानियों से और गीतों से नफ़रत है, और शायद मैं जो है ना दुनिया की नेगेटिव चीज़ों को ही देख पाता हूँ कि इस दुनिया में दुख हैं, तकलीफ़ें हैं और जो है ना मसाइब हैं और नाइंसाफ़ी है। तो साहिर लुधियानवी साहब कहते हैं कि ऐसी बात नहीं है, मैं शायर हूँ और मुझे हुस्न पसंद है और मुझे मोहब्बत पसंद है और इंसानियत की अज़मत का मैं कायल हूँ और खुशी के गीत मुझे भी पसंद है और मैं भी जवान हूँ तो मुझे भी ये चीज़ें अच्छी लगती हैं। इंसान की मोहब्बत और इंसान की खूबसूरती और दुनिया में खुशी और गीत और नगमा और रक्स की महफिल या इसी तरह ना। तो लेकिन कहता है कि वजह क्या है कि मुझे अल्लाह ताला ने एक नरम दिल भी दिया है और मेरे दिल में दूसरों का दुख भी रखा है, तो फिर अगर मैं वो चीज़ भी मुझ में है तो उसके बगैर भी मैं नहीं रह सकता। तो हम देखते हैं कि साहिर अपनी ज़बान में कैसे इन फीलिंग्स को बयान करते हैं। और इस नज़म का उन्वान है साहिर साहब की नज़म का मेरे गीत। तो साहिर साहब फरमाते हैं, मेरे सरकश तराने सुन के दुनिया ये समझती है, मेरे सरकश तराने सुन के दुनिया ये समझती है कि शायद मेरे दिल को इश्क के नगमों से नफ़रत है, कि शायद मेरे दिल को इश्क के नगमों से नफ़रत है। मुझे हंगामे जंगो जदल में कैफ मिलता है, कैफ खुशियाँ, मुझे हंगामे जंगो जदल में कैफ मिलता है। मेरी फितरत को खूरियज़ी के अफसानों से रग़बत है, मेरी दुनिया में कुछ वक़्त नहीं है रक़्स व नग़मा की, कि रक़्स व नग़मे की मेरी ज़िंदगी में जगह नहीं है उनके लिए कोई। मेरा महबूब नग़मा शोर आहंगे बग़ावत है, कि मेरा जो अच्छा सबसे जो नग़मा है वो बग़ावत का ही है, कि मैं उसमें खुश रहता हूँ, बग़ावत करता हूँ। मगर आकाश देखें वो मेरी पुरसोज रातों को। लेकिन ये लोग ये कहते हैं कि मुझे सिर्फ बगावत और ये वाले गीत पसंद हैं और मोहब्बत के गीत पसंद नहीं है, तो वो आके ज़रा देखें कि मेरी जो है ना गम से भरी रातें कैसी गुजरती हैं। मगर आकाश देखें वो मेरी पुरसोज रातों को, मैं जब तारों पर नज़रे गाड़ कर आंसू बहाता हूँ। मगर आकाश देखें वो मेरी पुरसोज रातों को, मैं जब तारों पर नजरें गाड़ कर आंसू बहाता हूँ। तसव्वुर बन के भूली वारदातें याद आती हैं, तो सोज़ो दर्द की शिद्दत से पैरों तिल मिलाता हूँ। कोई ख्वाबों में ख्वाबीदा उमंगों को जगाती है, कोई ख्वाबों में क्या करती है, कोई ख्वाबों में ख्वाबीदा उमंगों को जगाती है। वाह वाह, क्या बात है। हाँ, तो अपनी ज़िंदगी को मौत के पहलू में पाता हूँ, लेकिन हाय मैं अपने आप को मौत के करीब ही पाता हूँ। मेरी ख्वाबों को जगाने वो ख्वाब से जागते नहीं हैं, उनको अगर वो कोशिश भी करे तो फिर ना, क्योंकि मैं अपने आप को मौत के करीब पाता हूँ। कैसे, मैं शायर हूँ, मुझे फितरत के नज़ारों से उल्फत है। मैं शायर हूँ भाई, अल्लाह ताला ने मुझे शायर बनाया है, तो मुझे फितरत के नज़ारे जो हैं, खूबसूरती जो है, इंसान की खूबसूरती और दुनिया की खूबसूरती और मंज़र की खूबसूरती, रात को चांदनी रातों की खूबसूरती और तारों बरे आसमान की खूबसूरती और सुबह सहर होने की खूबसूरती और बातें सबा के चलने की खूबसूरती, मुझे इन सब का पता है, मुझे इन सब से मैं मुतासिर होता हूँ। हाँ, क्या कहता है कि मैं शायर हूँ, मुझे फितरत के नज़ारों से उल्फत है, मेरा दिल दुश्मने नगमा सराई हो नहीं सकता, कि मैं नगमे के ख़िलाफ़ तो हो ही नहीं सकता ना। हाँ, गीतों के ख़िलाफ़ तो मैं हो ही नहीं सकता, एक शायर गीत के ख़िलाफ़ कैसे हो सकता है। तो कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है कि मैं गीतों के ख़िलाफ़ हो जाऊँ या मैं खूबसूरती के ख़िलाफ़ हो जाऊँ, खूबसूरती मुझे पे असर ही ना करे, ऐसे नहीं हो सकता। तो मैं शायर हूँ, मुझे फितरत के नज़ारों से उल्फत है, मेरा दिल दुश्मने नगमा सराई हो नहीं सकता, मुझे इंसानियत का दर्द भी बख्शा है कुदरत ने। लेकिन बात असल में क्या है कि मुझे इंसानियत का दर्द भी
اللہ تعالیٰ نے بخشا ہے، ہاں خدا نے دیا ہے مجھے انسانیت کا درد بھی، میرے دل میں انسانیت کا بھی درد ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ میں بس دنیا کی خوبصورتی ہی کے گیت گا رہا ہوں اور نظاروں کو ہی انجوائے کر رہا ہوں، نہیں، انسانیت کا درد بھی مجھ میں ہے کہ میں آگے بتائے گا. مجھے انسانیت کا درد بھی بخشا ہے قدرت نے، میرا مقصد فقط شعلہ نوائی ہو نہیں سکتا. جواں ہوں میں، جوانی لغزشوں کا ایک طوفان ہے، کہ میں بھی جوان ہوں، جوانے میں غلطیاں اور لغزشیں ہو جاتی ہیں، بندہ جو ہے نا غلطی کر جاتا ہے، اور وہ بھی، لیکن میری باتوں میں رنگ پارسائی ہو نہیں سکتا، کہ میں بالکل بہت زیادہ نیک اور پارسا اور شریف نہیں ہو سکتا. جوانی میں تھوڑی بہت لغزشیں تو ہو ہی جاتی ہیں. اور میرے سرکش ترانوں کی حقیقت ہے تو اتنی ہے، لیکن جو میں اب یہ آپ کہتے ہو کہ یہ تم سرکش ترانے ہی گاتے ہو اور بغاوت ہی کی باتیں کرتے ہو، تو اس کی حقیقت میں تمہیں بتاؤں کہ اس کی حقیقت کیا ہے. میرے سرکش ترانوں کی حقیقت ہے تو اتنی ہے کہ جب میں دیکھتا ہوں بھوک کے مارے کسانوں کو، اب بتائے گا کہ پھر مجھے جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے جو درد بخشا ہے انسانیت کا، تو اس کی وجہ سے میں جو ہے نا یہ بغاوت کے گیت گاتا ہوں. کیسے؟ میرے سرکش ترانوں کی حقیقت ہے تو اتنی ہے کہ جب میں دیکھتا ہوں بھوک کے مارے کسانوں کو، غریبوں مفلسوں کو، بے کسوں کو، بے سہاروں کو، سسکتی نازنینوں کو، تڑپتے نوجوانوں کو، حکومت کے تشدد کو، امارت کے تکبر کو، یعنی حکومت جب تشدد کرتی ہے اور جب یہ امیر لوگ اپنے غرور میں اور تکبر میں انسانیت کی اور غریبوں کی تذلیل کرتے ہیں، ہاں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ کسی کے، جب میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں، اور کسی کے چیتڑوں کو، ہاں، کسی کے پٹے پرانے کپڑوں کو، زخموں کو اور تکلیفوں کو اور مصیبتوں کو، ہاں، کسی کے چیتڑوں کو اور شہنشاہی خزانوں کو اور دوسرے لوگوں کی مال و دولت کو، یہ جو فرق ہے اس کو جب دیکھتا ہوں، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اب وہ بتائے گا کہ پھر میں کیا کرتا ہوں. اصل وجہ یہی ہے. تو دل تابے نشاط بزم عشرت لا نہیں سکتا، تو میرا دل جو ہے نا خوشی کی محفلیں نہیں سجا سکتا. جب میں دیکھتا ہوں کہ یہ غریبوں، کسانوں، مزدوروں، بھوکے گداگروں کی حالت کتنی خراب ہے اور ان کی زندگی کتنی اجیرن اور تکلیف دہ ہے، تو میں محفل خوشیوں کی نہیں سجا سکتا. ٹھیک ہے نا؟ اب دنیا یہی سمجھتی ہے کہ مجھے خوشی سے نفرت ہے، یا مجھے نغموں سے نفرت ہے، یا مجھے خوشی کی محفلوں سے نفرت ہے، اور میں یہ نہیں کر سکتا. ایسی بات نہیں ہے. لیکن مجھے اللہ تعالیٰ نے انسانیت کا جو درد بخشا ہے، تو جب میں انسانیت کو، انسان کو تکلیف میں دیکھتا ہوں، تو میں خود خوشی یا نہیں منا سکتا. تو دل تابے نشاط بزم عشرت لا نہیں سکتا، میں چاہوں بھی تو خواب آور ترانے گا نہیں سکتا. میں چاہوں بھی تو خواب آور ترانے گا نہیں سکتا. کہ ایسی حالت میں جب انسانیت دکھ و تکلیف و مصائب کا شکار ہو اور وہ جو ہے نا مصیبت میں ہو، تو پھر میں خوشی کے گانے نہیں کہہ سکتا. آئی ایم ویری سوری. اور اب اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں بڑا ہی کوئی بغاوت پسند ہوں اور میں خوشی کے گانے نہیں کہہ سکتا، تو آپ کہو، آپ کو بھی اجازت ہے. لیکن میں بھی مجبور ہوں کہ میں جو ہے نا لوگوں کی تکلیفوں، لوگ تکلیف میں ہوں، وہ بھوک سے مر رہے ہوں، ان کو جو ہے نا عزت نفس نہ ہو ان کی، ان کو جو ہے نا غربت میں وہ ذلیل ہو رہے ہو، تو میں بھائی گانے نہیں گا سکتا. ٹھیک ہے نا؟ کیا بات ہے ساحل لدھیانی صاحب کی. یہی کہیں گے کہ لو یو ساحل لدھیانی دا گریٹ.